अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिल अमीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। पहले बाब की चौथी सूरत निसा जो है वो पढ़ रहे हैं और हम जानते हैं कि ये सूरत निसा जो है इसका मौजू उम्मत मसलमा के लिए साले मुआशरत की एहसासात और उसका तज़किया और तत्हीर था। यानी ये इसका मौजू है जो हम देख रहे हैं। आज हमने आयत 11 से शुरू करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम्हारी औलाद के बारे में अल्लाह तुम्हें हिदायत करता है। यानी यहाँ पर जो लफ्ज़ है वो वसीयत के माने में ये हिदायत आई है कि वसीयत की जा रही है कि उनमें से लड़के का हिस्सा 2 लड़कियों के बराबर है। फिर साथ ही कहा कि अगर औलाद में लड़कियां ही हों और वो 2 या 2 से ज्यादा हों तो उन्हें तरके का 2/3 दिया जाएगा, और अगर एक ही लड़की हो तो उसके लिए आधा है। यानी ये हुक्म उस जुमले पे खत्म नहीं हो जाता कि इसके मानी ये है कि मरने वाले की औलाद में अगर एक लड़का और एक लड़की हो तो लड़के को लड़की से 2 ना मिलेगा। आगे बाकायदा ये कहा कि लड़के और लड़कियां इससे ज्यादा हों तो मैयत का तरका इस तरह तकसीम होगा कि हर लड़के का हिस्सा 2 लड़कियों के बराबर। औलाद में सिर्फ लड़के या लड़कियां हों तो सारा तरका दोनों में जो मौजूद होगा उसे दिया जाएगा। तो इसकी वजह क्या है ये आगे अल्लाह ताला ने इस पे बाकायदा डिटेल में बताया है कि इसकी वजह क्या है। लेकिन मुख्तसरन अगर हम यहाँ देखें तो वो ये है कि अल्लाह का जो कानून है ना वो जज्बात पर नहीं होता, बेलाग इंसाफ पर मबनी है। लड़की की मनफत वालदैन के लिए लड़के से कम होती है इसलिए कि शादी के बाद उसकी मनफत बेशतर उसके शौहर और शौहर के घर वालों की तरफ मुंतकिल हो जाती है। कुरान ने इसी बिना पर लड़के से उसका हिस्सा अदा रखा है। औलाद में सिर्फ लड़कियां हों तो उसका हिस्सा भी कम किया है। तो बताया कि फिर अगर औलाद में लड़कियां ही हों और वो 2 या 2 से ज्यादा हों तो उन्हें तरके का 2/3 दिया जाएगा, और अगर एक ही लड़की हो तो उसके लिए आधा है। लेकिन तरके का छठा हिस्सा इससे पहले मैयत के वालिदैन में से हर एक को मिलना चाहिए। यानी अगर औलाद हो तो हर एक को तरके का 1/6 मिलना चाहिए। अगर औलाद हो और अगर औलाद ना हो और वालिदैन ही उसके वारिस हों तो तीसरा हिस्सा माँ का और बाकी बाप का। यानी 1:2 के जो है वो यहाँ पर हो जाए, 2/3 बाप का और 1/3 माँ का हो गया। लेकिन भाई बहन हो यानी औलाद नहीं है और भाई बहन है तो माँ के लिए वही छठा हिस्सा है और बाप के लिए भी वही छठा हिस्सा। ये उस वक्त दिए जाएंगे जब वसीयत जो उसने की हो वो पूरी कर दी जाए और कर्ज अगर हो तो अदा कर दिया जाए। तुम नहीं जानते कि तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारी औलाद में से कौन बेलिहाज मनफत तुमसे करीब तर है। ये हिस्से इसी बिना पर अल्लाह ने मुकर्रर किए हैं। बेशक अल्लाह अलीम और हकीम है। तो यहाँ पर जो बात अल्लाह ताला बड़े वाज़ेह तरीके से हमें बताना चाहते हैं वो ये है कि ये आयत जिस मकसद के लिए आई है वो ये है कि लोगों पर बात वाज़ेह रहे कि जिन रिश्तेदारों को अल्लाह ताला ने किसी मैयत के वारिस करार दिया है उनके बारे में मबनी बर इंसाफ कानून वही है जो उसने खुद बयान कर दिया है। चुनांचे उसकी तरफ से इस कानून के नाजिल हो जाने के बाद अब किसी मरने वाले को महज रिश्तेदारी की बुनियाद पर अल्लाह के ठहराए हुए उन वारसों के हक में वसीयत का हक बाकी नहीं रहा। उनके लिए कोई वसीयत अब वो अगर करेगा तो सिर्फ उस सूरत में करेगा जब उनमें से किसी की कोई जरूरत या उसकी कोई खिदमत या इस तरह की कोई दूसरी चीज इसका तकाजा करती हो। इसलिए कि जिस मनफत के कम या ज्यादा होने का इल्म उस आयत में अल्लाह के लिए खास कर दिया गया है वो रिश्तेदारी की मनफत है। उसका उन जरूरतों और मनफतों से कोई ताल्लुक नहीं जो हमारे मालूम और मुतय्यन है। यानी आयत का असल मुद्दा यही है। लेकिन अगर गौर कीजिए तो इससे ये बात भी निहायत लतीफ तरीके से वाज़ेह होती है कि विरासत का हक जिस बुनियाद पर कायम होता है वो कराबत नाफा है, और हिस्सों में फर्क की वजह भी उनके पाने वालों की तरफ से मरने वाले के लिए उनकी मनफत का कम या ज्यादा होना ही है।
चुनाचा लड़कों का हिस्सा इसी बिना पर लड़कियों से और शौहर का बीवी से दुगना रखा गया है। हर शख्स जानता है कि वालिदैन, औलाद, भाई बहन, मियाँ बीवी और दूसरे अकरबा के ताल्लुक में ये मनफत बिलतबा मौजूद है, और आमतौर पर ये भी इसी इसी बिना पर बगैर किसी तरद्दुद के वारिस ठहराए जाती हैं। लेकिन इनमें से अगर कोई अपने मूरस के लिए मनफत की बजाय सरासर मुज़िर बन जाए तो अल्लाह की तरफ से इल्लत का बयान ये तकाजा करता है उसे विरासत से महरूम कर दिया जाए। इस तरह ये रहनुमाई भी ज़िमरन इस आयत में होती है कि तरके का कुछ हिस्सा अगर बचा रह जाए और मरने वाले ने किसी को उसका वारिस ना बनाया हो तो उसे भी अकरबा नफा ही को मिलना चाहिए। और ये आयत के आखिर में जो तंबीह फरमाई है कि अल्लाह अलीम और हकीम है, इसके लिए अमीन हसन इस्लाही साहब ने लिखा कि ये तकसीम अल्लाह ताला के इल्म और हिकमत पर मबनी है। अल्लाह ताला का इल्म पेश औकब हर चीज पर हावी और हाजिर और गायब सब पर मुहित है। किसी का इल्म भी उसके इल्म का अहाता नहीं कर सकता। इसी तरह इसकी हर बात और उसके हर काम में निहायत गहरी हिकमत होती है। और तुम्हारी बीवियों ने जो कुछ छोड़ा उसका आधा हिस्सा तुम्हें मिलेगा अगर उनके औलाद नहीं है, और अगर औलाद है तो तरके का 1/4 तुम्हारा है, जबकि वसीयत जो उन्होंने की हो वो पूरी कर दी जाए, कर्ज अगर हो तो अदा कर दिया जाए, और वो तुम्हारे तरके में 1/4 की हकदार हैं अगर तुम्हारे औलाद नहीं है, और अगर औलाद है तो तुम्हारे तरके का 8वां हिस्सा उनका है, जबकि वसीयत जो तुमने की हो वो पूरी कर दी जाए और कर्ज अगर हो तो अदा कर दिया जाए। यानी ये पूरे हिस्से जो हैं वो ऑर्गेनाइज तरीके से अल्लाह ताला ने यहाँ पे बता दिए। तो ये जो ऑर्डर बना वो क्या बना कि वसीयत जो की है वो निकालनी है, कर्ज जो है वो निकालना है, फिर औलाद का हिस्सा आएगा, फिर वालिदैन का हिस्सा आएगा, और फिर अजवाज का हिस्सा होगा। तो फरमाया कि इन वारसों की अदम मौजूदगी में अगर किसी मर्द और औरत को इससे रिश्तेदारी की बिना पर वारिस बना दिया जाता है और उसका एक भाई या बहन है तो भाई और बहन हर एक को 6वां हिस्सा मिलेगा, और अगर वो एक से ज्यादा हो तो 1/3 में सब शरीक होंगे और बाकी उसको मिलेगा जिसे वारिस बनाया गया। तो बताया जबकि वसीयत जो की गई वो पूरी कर दी जाए और कर्ज अगर हो तो उसे अदा कर दिया जाए बगैर किसी को नुकसान पहुंचाए। ये हुक्म है अल्लाह की तरफ से, और अल्लाह जानने वाला है और बड़ा नरम खू है। तो ये आयत के आखिरी में ये जो तंबीह के लिए अल्फाज आए हैं ये परवरदिगार आलम की वसीयत है। बंदा अगर जानते बूझते किसी को हक से महरूम करता है तो उसे मालूम होना चाहिए कि अल्लाह उसके हर अमल से बाखबर है, और अगर बेजाने बूझे उससे कोताही हो जाती है तो उसका खालिक बुर्दबार है, अपने बंदों के गुनाहों को माफ करता है, वो नरम खू है, बंदों पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता, उसकी हिदायत में ही उसकी सहूलत और तंगी और मुशक्कत नहीं है। लेकिन फिर ये भी जान ले कि अल्लाह जो है वो जानता है, बहुत अच्छी तरह वाकिफ है हर चीज से, तो अपनी लिमिट्स को जरा देख ले। ये इसके बारे में आगे हिदायत दे दी अगली आयत में, कहा कि ये अल्लाह की ठहराई हुई हदें हैं, इनसे आगे ना बढ़ो, और याद रखो जो अल्लाह और उसके रसूल की फर्मा बरदारी करेंगे उन्हें वो ऐसे बागों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, और वो उनमें हमेशा रहेंगे, यही बड़ी कामयाबी है। और जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेंगे और उसकी ठहराई हुई हदों से आगे बढ़ेंगे उन्हें ऐसी आग में डालेगा जिसमें वो हमेशा रहेंगे, और उनके लिए रुसवा कर देने वाली सजा है। इसके बाद ये विरासत का मामला जो है वो खत्म हो गया, यानी उसकी सारी बात बता दी गई। अब माशरत जो है उसमें एक और बड़ा मसला कि बदकारी हो रही है, अगर इनफिडिलिटी हो रही है, अगर कोई जना का मर्तकब हो रहा है मियाँ बीवी के रिश्ते में, तो उसके हवाले से अल्लाह ताला ने गाइड किया है, बताया, और तुम्हारी औरतों में से जो बदकारी करती हैं उन पर अपने अंदर से 4 गवाह तलब करो। ये बदकारी का लफ्ज जो है ये फाशा है, इससे मुराद जना है। जना को एक किस्म का पेशा बना लेती हैं। तो इस सूरत में मसला चूंकि औरत ही का होता है इसलिए मर्द जेर बहस नहीं आया। तो कहा कि अगर वो बदकारी करती हैं तो उन पर अपने अंदर से 4 गवाह तलब करो, यानी इस बात के गवाह कि वो फिल वाक़े ज़िना की आदि कुबहा औरत है, यानी वो बाकायदा ये काम करती है, पेशे के तौर पे करती है। सूरत नूर में अल्लाह ताला ने इस जुर्म को साबित करने के लिए 4 गवाहों की ये शर्त इसी तरह बरकरार रखी थी। तो यहाँ पर भी ये कहा कि अगर कोई करती है औरत ये काम तो उस पर पहले 4 गवाह लाओ, फिर अगर वो गवाही दे दें तो उन्हें कमरों में बंद कर दो यहाँ तक कि उनकी मौत आ जाए या अल्लाह उनके लिए कोई रास्ता निकाल दे।
یعنی یہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک عارضی حکم تھا، اور اس میں راہ نکالنے کا ذکر ہے، اور وہ بعد میں اس طرح نکلی کہ کبا ہونے کی وجہ سے عورتوں کو زنا اور فساد فی الارض دونوں کا مجرم قرار دے دیا گیا، اور ان جرائم کی جو سزائیں سورۃ نور کی آیت 2 اور سورۃ مائدہ کی 5 کی آیت میں آئی ہیں، وہ بعض روایتوں کے مطابق ان پر نافذ کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ یعنی یہ ایک حکم تھا کہ جو عورت پیشہ کرتی ہے اس کو پھر گھروں میں بند کر دیا جائے، یا اس کی موت آ جائے، یا اس کے لیے کوئی راستہ نکال دیا جائے۔ تو بعد میں اس کے لیے راستہ نکالا گیا کہ جو توبہ کا راستہ ہے، اور جو ہم سورۃ نور میں آگے چل کے اس کو دیکھیں گے کہ کیا سزائیں اس کے لیے مقرر کی گئیں اور کس طرح سے ان کے لیے راستہ نکالا گیا۔ فی الحال یہاں پر ان کی سزا کا ذکر کر کے آگے کہا، اور جو مرد اور عورت تمہارے لوگوں میں اس جرم کا ارتکاب کریں انہیں ایذا دو۔ اس میں زانی اور زانیہ دونوں چونکہ متعین ہوتے ہیں، اس لیے دونوں کا ذکر ہوا ہے، اور مذکر کے صیغے زبان کے عام قاعدے کے مطابق شریک اور غالب کے لحاظ سے آئے ہیں۔ یعنی یہ کہا گیا ہے کہ جو مرد اور عورت تمہارے میں لوگوں میں اس جرم کا ارتکاب کرے انہیں ایذا دو۔ یہی ایذا ہے جو بعد میں 100 کوڑوں کی صورت میں متعین کر دی گئی تھی۔ یہ اس جرم کی انتہائی سزا ہے، صرف انہی مجرموں کو دی جائے گی جن سے جرم بالکل آخری درجے میں سرزد ہو جائے اور حالات کے لحاظ سے وہ کسی رعایت کے مستحق نہ ہوں۔ تو پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں تو ان سے درگزر کرو۔ توبہ کے ساتھ اصلاح شرط ہے۔ اگر کوئی شخص برائی سے باز نہیں آتا، زبان سے توبہ کا ورد کر لے تو اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی، بلکہ الٹا خدا اس سے ناراضی کا باعث بنتی ہے۔ تو ایسے لوگوں کو جو توبہ کرے اور اصلاح کرے تو ان سے درگزر فرماؤ، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے اور اس کی شفقت ابدی ہے۔ یہ بات البتہ واضح رہنی چاہیے کہ اللہ پر توبہ قبول کرنے کی ذمہ داری انہی لوگوں کے لیے ہے جو جذبات سے مغلوب ہو کر کوئی گناہ کر بیٹھتے ہیں، پھر جلدی توبہ کر لیتے ہیں، وہی ہیں جن کی توبہ اللہ قبول فرماتا ہے، اور اللہ علیم اور حکیم ہے۔ ان لوگوں کے لیے کوئی توبہ نہیں جو گناہ کیے چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت کا وقت قریب آ جاتا ہے اس کو کہتا ہے اب میں نے توبہ کر لی۔ اس طرح ان کے لیے بھی توبہ نہیں جو مرتے دم تک منکر ہی رہیں۔ یہی تو ہیں جن کے لیے ہم نے دردناک سزا تیار کر رکھی ہے۔ یعنی توبہ کی قبولیت اور عدم قبولیت کی 2 صورتیں قرآن نے بالکل متعین کر دی ہیں۔ اس کے بعد صرف ایک صورت باقی رہ جاتی ہے، یعنی ایک جو قبولیت ہے وہ یہ ہے کہ آپ سے غلطی ہوئی، آپ نے فوراً معافی مانگ لی، اللہ کہتا ہے میں نے لازم کیا ہے کہ میں معاف کر دوں گا۔ عدم قبولی یہ ہے کہ آپ کرتے چلے گئے اور آپ کی موت آ گئی، اور آپ نے موت دیکھ کے کہا کہ میں کرتا ہوں، تو وہ قبول نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ جو صورت رہ جاتی ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے کہ کوئی شخص گناہ کے بعد جلدی توبہ کر لینے کی سعادت تو حاصل نہیں کر سکا، لیکن اس نے اتنی دیر بھی نہیں کی کہ موت کا وقت آ پہنچا۔ اس صورت کے بارے میں قرآن خاموش ہے۔ استاد امام کے الفاظ میں یہ خاموشی اس طرح امید پیدا کرتی ہے، اسی طرح خوف بھی پیدا کرتی ہے۔ قرآن حکیم کا منشا یہی معلوم ہوتا ہے کہ معاملہ خوف اور رجا کے درمیان ہی رہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اس کے باوجود ذہن کبھی کبھی اس طرف چاہتا ہے کہ اس امت کے اس طرح کے لوگ امید ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے نجات پا جائیں گے، اس لیے کہ ان کے بارے میں شفاعت کے ممنوع ہونے کی کوئی وجہ موجود نہیں ہے۔ یعنی جو ایمان والو تمہارے لیے جائز نہیں کہ زبردستی عورتوں کے وارث بن جاؤ، اور نہ یہ جائز ہے کہ نکاح کر لینے کے بعد جو کچھ انہیں دیا اس کا حصہ واپس لینے کے لیے انہیں تنگ کرو۔ زبردستی عورتوں کے وارث بن جاؤ، وارث بننے کے اس جملے میں ان کے مال کا وارث بننے کے معنی میں لیا جائے، اس لیے کہ آدمی کسی کے مال کا وارث اس کے مرنے کے بعد ہی بنتا ہے، اور زبردستی کی جس حالت کا ذکر یہاں ہے وہ اس کے وارثوں پر تو ہو سکتی ہے، اس کے مر جانے کے بعد خود اس پر نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ وارث بننے سے مراد یہاں عورتوں کو میراث سمجھ کر ان کا مالک بن جانا۔ اس مفہوم کی تائید ان روایتوں سے بھی ہوتی ہے جن میں بیان کیا گیا کہ عرب جاہلیت کے بعض طبقوں میں یہ رواج تھا کہ مر جانے والے کی جائیداد اور اس کے مال معاشی کی طرح اس کی بیویاں بھی وارثوں کی طرف منتقل ہو جاتی تھیں۔ قرآن نے اس آیت میں واضح کر دیا کہ عورتیں جانور نہیں جو کہ میراث میں ملیں، وہ ان کو لے جا کر اپنے باڑے میں باندھ لیں۔ ان کی حیثیت ایک آزاد ہستی کی ہے، وہ اپنی مرضی کی مالک ہیں اور حدود الہی کے اندر اپنے فیصلے کرنے کے لیے پوری طرح آزاد ہے۔ ان کی مرضی کے بغیر کوئی چیز ان پر مسلط نہیں کی جا سکتی۔ اور اس کے بعد پھر کہا نہ یہ جائز ہے کہ نکاح کر لینے کے بعد جو کچھ انہیں دیا اس کا کچھ حصہ واپس لینے کے لیے تنگ کرو انہیں، ہاں اس صورت میں کہ وہ کھلی ہوئی بدکاری کے ارتکاب کریں۔
جس طرح زبردستی کسی عورت کا مالک بن بیٹھنا جائز نہیں، اسی طرح یہ بات بھی جائز نہیں کہ بیوی اگر ناپسند ہے تو اگر آپ اس سے علیحدہ ہونے لگے ہیں تو جو دیا دلایا اس کو کہے کہ مجھے واپس کرے، نہیں تو میں نہیں اس کو جانے دوں گا۔ یہ ہمارے یہاں پریکٹس ہوتی ہے اور اس زمانے میں بھی ہوتی تھی۔ تو اس طرح کا رویہ صرف اس صورت میں گوارا کیا جا سکتا ہے جب وہ کھلی ہوئی بدکاری کر رہی ہو۔ اس قسم کی کسی چیز کو اگر صادر نہیں ہے، وہ اپنی وفاداری پر قائم ہے، پاک دامنی کے ساتھ زندگی بسر کر رہی ہے، تو محض اس بنیاد پر کہ بیوی پسند نہیں، اس کو تنگ کرنا عدل و انصاف اور فتوت اور شفرافت کے بالکل منافی ہے۔ اخلاقی فساد بے شک قابل نفرت چیز ہے، لیکن محض صورت کے ناپسند ہونے پر کسی ذوقی عدم مناسبت کی بنا پر اسے شریفانہ معاشرت کے حقوق سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ ان کے لیے ضروری ہے کہ ان سے اچھا برتاؤ کرو، اس لیے کہ اگر تم انہیں ناپسند کرتے ہو تو ہو سکتا ہے ایک چیز تمہیں پسند نہ ہو اور اللہ اس میں سے تمہارے لیے بہت کچھ بہتری پیدا کر دے۔ یعنی یہ ترغیب دی ہے کہ ناپسندیدگی کے باوجود اگر ہم اچھا برتاؤ کرتے ہوں تو ہو سکتا ہے کہ دنیا اور آخرت کی برکتوں کے بہت سے دروازے اس کے ذریعے تم پر کھول دیے جائیں۔ اس اشارے کے پیچھے جو حقیقت جھلک رہی ہے وہ یہی ہے کہ جو لوگ ظاہری شکل و صورت کے مقابلے میں اعلیٰ اخلاقی اور انسانی اقدار کو ہمیشہ اہمیت اور ان کی خاطر اپنے جذبات کی قربانی دیں گے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر کثیر کا وعدہ ہے۔ جن لوگوں نے اس وعدے کے لیے بازیاں کھیلی وہ گواہی دیتے ہیں کہ یہ 100% حق ہے، اور خدا کی بات سے زیادہ سچی بات کس کی ہوگی۔ یعنی آپ کو پھر بتایا، اور اگر ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی لے آنے کا ارادہ کر لو اور تم ان میں سے کسی کو ڈھیروں مال بھی دے رکھا ہو تو اس میں سے کچھ واپس نہ لو، کیا تم بہتان لگا کر اور کھوئی ہوئی حق تلفی کر کے اس سے لوگے؟ اور کس طرح لوگے جبکہ تم ایک دوسرے کے آگے بے حجاب ہو چکے ہو اور تو تم سے پختہ عہد لے چکی ہے۔ یہ بات مرد کی فتوت کے بالکل منافی ہے کہ جس عورت کے ساتھ اس نے زندگی بھر کا پیمانے وفا باندھا ہو، جو ایک نہایت مضبوط میثاق کے تحت اس کے حوالہ عقد میں آئی ہو، جس نے اپنا سب ظاہر و باطن اس کے لیے بے نقاب کر دیا ہو اور دونوں نے ایک مدت تک یک جان دو قالب ہو کر زندگی گزاری ہو، اس سے جب جدائی کی نوبت آئے تو اپنا کھلایا پہنایا اور اس سے اگلوانے کی کوشش کی جائے، یہاں تک کہ اس ذلیل غرض کے لیے اس کو بہتانوں اور تہمتوں کا ہدف بھی بنایا جائے۔ یہ میاں بیوی کے ازدواجی تعلقات کی نہایت جامع اور شائستہ تعبیر ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے اس طرح بے نقاب ہوتے ہیں کہ ان کے ظاہر اور باطن، احساس اور جذبات کا کوئی گوشہ اور کوئی پہلو ایک دوسرے سے مخفی نہیں رہتا۔ یعنی تم ایک دوسرے کے آگے بے حجاب ہو چکے ہو اور وہ تم سے پختہ عہد لے چکی ہے۔ اس کو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے یہاں پر ایکسپلین بھی کر دیا ہے۔ یہاں پر انہوں نے کہا ہے کہ پختہ عہد جو ہے وہ عقد نکاح کو کہتے ہیں۔ نکاح ایک بہت بڑا عہد نامہ ہے۔ تو اس کے حوالے سے بتایا ہے کہ میاں اور بیوی کے درمیان حقوق اور ذمہ داریوں کا یہ ایک مضبوط معاہدہ ہوتا ہے جس کے ذریعے سے دونوں زندگی بھر کے سنجوگ کے عزم کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ جڑتے ہیں اور دونوں یکساں طور پر حق بھی حاصل کرتے ہیں اور یکساں طور پر ایک دوسرے کے لیے ذمہ داریاں بھی اٹھاتے ہیں۔ بظاہر تو اس میثاق کے الفاظ نہایت سادہ اور مختصر ہوتے ہیں، لیکن اس کے مضمرات اور تضمینات بہت ہیں اور ہر مہذب سوسائٹی اور شریعت میں معلوم اور معروف بھی ہیں۔ یہ امر بھی ایک حقیقت ہے کہ یہ میثاق بنتا ہے تو میاں اور بیوی کے درمیان، یعنی یہ باندھا تو صرف میاں اور بیوی کے درمیان جاتا ہے، لیکن اس کی گرہ خدا کے حکم سے لگتی ہے، اور جس طرح خلق اس کی گواہ ہوتی ہے اسی طرح خالق بھی اس کا گواہ ہوتا ہے۔ پھر اس میثاق غلیظ یعنی انتہائی پختہ میثاق جو ہے، اس کے ہونے میں کیا شبہ رہ جاتا ہے۔ یہاں اس رشتے کو اس لفظ سے تعبیر فرما کر قرآن نے اس کی اصلی عظمت واضح فرمائی ہے کہ مرد کو کسی حال میں بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ بیوی کے ساتھ اس کا تعلق کچے دھاگے سے نہیں بندھا، بلکہ یہ رشتہ نہایت محکم رشتہ ہے، اور اس کے تحت جس طرح مرد کے حقوق ہیں اسی طرح بیوی کے بھی حقوق ہیں، جن سے مرد کے لیے فرار کی گنجائش نہیں۔ اگر وہ ان سے بھاگنے کی کوشش کرے گا تو اپنی فتوت کو بھی رسوا کرے گا اور اپنے خدا کو بھی ناراض کرے گا۔ اور کہا کہ پھر آگے بتایا کہ اور جن عورتوں سے تمہارے باپ نکاح کر چکے ہوں ان سے ہرگز نکاح نہ کرو، مگر جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا، بے شک یہ کھلی ہوئی بے حیائی ہے، سخت قابل نفرت بات ہے اور نہایت برا طریقہ ہے۔
यानी माजी में जो हो चुका उस पे तो इसका इतलाक नहीं होगा। थारित पिछले ताल्लुकात की तहकीक की जाए और उसकी रोशनी में जायज़ और नाजायज़ के अहकाम सादिर किए, ये कोई बात नहीं। लेकिन फिर अब जो होगा ना, वो इसके मुताबिक नहीं होना चाहिए। और इसकी जो इसमें बेहयाई और काबिल नफ़रत बात है, उसको भी बयान कर दिया और कहा कि इस बुराई का जो रिवाज है ना, अरब जाहिली के बाद तबकों में था, इसलिए जो अल्फाज इसमें इस्तेमाल हुए हैं उनसे वाज़ेह है कि इसकी खुली हुई बेहयाई और काबिल नफ़रत होना अरब के शुरफा को भी मालूम था। लेकिन ज़ाहिर है कि सब अपना-अपना जब मकसद होता है, अपनी ख़्वाहिश नफ़्स होती है, तो बहुत कुछ जो है वो पीछे कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर अल्लाह उनके लिए वाज़ेह अहकामात दे रहे हैं। फिर साथ ही ये बताया, तुम पर तुम्हारी माएँ, तुम्हारी बेटियाँ, तुम्हारी बहनें, तुम्हारी फूफियाँ, तुम्हारी खालाएँ, तुम्हारी भतीजियाँ और तुम्हारी भांजियाँ हराम कर दी गई हैं। और तुम्हारी वो माएँ भी जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया और ज़ात के ताल्लुक से वो तुम्हारी बहनें हैं। और इसी तरह तुम्हारी बीवियों की माएँ हराम की गई हैं और तुम्हारी बीवियों की लड़कियाँ हराम की गई हैं, जो तुम्हारी गोदों में पली हैं। इन बीवियों की लड़कियाँ जिनसे तुमने खलवत की हो, लेकिन अगर खलवत ना की हो तो कुछ गुनाह नहीं। और तुम्हारी सुलभी बेटों की बीवियाँ भी, और ये भी हराम है कि तुम 2 बहनों को एक निकाह में जमा करो, मगर जो हो चुका सो हो चुका। अल्लाह यकीनन बख्शने वाला है और उसकी शफ़क़त अबदी है। अल्लाह